बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर में लेटे हुए थे। रानों या पिंडलियों से कपड़ा हटा हुआ था कि इतने में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इजाज़त मांगी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त अता फरमा दी और ख़ुद अपनी हालत पर बरकरार रहे। फिर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इजाज़त चाही तो उन्हें भी उसी हालत में इजाज़त दे दी और बातें करते रहे। फिर हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इजाज़त चाही तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए और कपड़े दुरुस्त कर लिए और महव गुफ्तगू हो गए। जब सब चले गए तो उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आए तो आपने कोई हरकत और कुछ ख्याल न किया। फिर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आए तो भी आपने कोई हरकत और कुछ ख्याल न किया। लेकिन उस्मान आए तो आप बैठ गए और अपने कपड़े दुरुस्त कर लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अला अस्तहयी मिन रजुलिन तस्तहयी मिनहुल मलाइका, क्या मैं उस शख्स से हया न करूं जिससे फरिश्ते भी हया करते हैं। नाज़रीन, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पैकर शर्म हया थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा रिवायत करते हैं कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में से सबसे ज़्यादा हयादार उस्मान बिन अफ़्फ़ान है। इसी तरह हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उस्मान मेरे पास से गुज़रे तो एक फ़रिश्ते ने मुझसे कहा कि मुझे इनसे शर्म आती है क्योंकि कौम इनको कत्ल कर देगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस तरह हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खुदा और उसके रसूल से हया करते हैं, इसी तरह फरिश्ते भी उनसे हया करते हैं। एक मर्तबा जनाब रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब के साथ किसी मकाम पर खड़े हुए थे जहां घुटनों तक पानी था। जब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वहां पहुंचे तो पाजामे के पांचे उठाए बगैर ही आपके पास तशरीफ़ ले आए, यानी शर्मो हया के बायस सबके सामने घुटनों तक पांचे उठाना भी गवारा न किया। मवाख़ात मदीना के मौका पर एक मर्तबा हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सीने से कमीज़ हट गई तो फरिश्ते भी वहाँ से हट गए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरिश्तों से इसकी वजह पूछी तो वह कहने लगे कि हमें उस्मान से हया आती है। नाज़रीन, एक और रिवायत में है कि जब आप गुस्ल करते तो तैबंद न उठाते, हालांकि आप बंद कमरे में होते थे और तन्हाई के आलम में भी गुस्ल करते वक्त शिद्दत हया की वजह से तैबंद नहीं खोलते थे। आपने कभी भी अपनी शर्मगाह को नहीं देखा था। इब्ने असाकर की रिवायत है कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि जब से मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत की, उसके बाद मैंने अपना सीधा हाथ कभी भी शर्मगाह को नहीं लगाया। नाज़रीन, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की आमद पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वजह से अपने कपड़ों को सीधा किया कि मेरा उस्मान बड़ा शर्मीला है, मेरी इस हालत में ये ना इधर बैठ सकेगा और ना मेरे साथ बात कर सकेगा। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का लक़ब ज़ुन्नूरैन मशहूर है और इसका सबब आपका सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो साहिबजादियों हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से यके बाद दीगरे रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक होना है। इमाम बदरुद्दीन ऐनी फरमाते हैं कि आपके सिवा कोई ऐसा नहीं है जिसकी ज़ौजियत में किसी भी नबी की दो बेटियां आई हों।
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی اس بات کی آئینہ دار ہے کہ حیا انسانی زندگی کا کس قدر اہم جز ہے۔ جو بھی اس صفت سے متصف ہوگا وہ خدا اور رسول کا محبوب ہوگا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حیا ہی کی وجہ تھی کہ آپ نے مدینہ میں خون کا قطرہ تک نہیں گرنے دیا۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے باغیوں کے خلاف لڑنے کی اجازت چاہی، مگر انہیں یہ کہہ کر روک دیا گیا کہ میں شہر نبی میں اپنی خاطر ایک بھی مسلمان کا خون نہیں بہانا چاہتا۔ میرا سب سے بڑا مددگار وہ ہے جو اپنے ہاتھ کو روک دے۔ ناظرین، یہی تو حیا تھی کہ اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا مگر شہر نبی میں کسی مسلمان کا خون نہیں گرنے دیا۔ اپنی عمر کے 82 سال میں 12 سال فریضہ خلافت نبھانے کے بعد 18 ذی الحج سن 35 ہجری کو جام شہادت نوش فرمایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ سے دعا مانگی، اے اللہ میرا عثمان بڑا شرمیلا ہے، قیامت کے دن اس سے حساب نہ لینا، کیونکہ یہ شرم کی وجہ سے تیرے سامنے کھڑا ہو کر حساب نہ دے سکے گا۔ آپ کی دعا قبول ہوئی اور قیامت کے دن آپ کو بغیر حساب کے جنت میں داخل کیا جائے گا۔ ناظرین، خلیفہ سوم، داماد رسول، جامع القرآن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پہلے صحابی ہیں جنہوں نے سرزمین حبشہ کی ہجرت کی۔ بعد میں دیگر صحابہ بھی آپ کے پیچھے حبشہ پہنچے۔ بعد ازاں دوسری ہجرت مدینہ منورہ کی جانب کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پر مکمل اعتماد اور ان کی فطری حیا و شرافت اور انہوں نے جو اپنے مال کے ذریعے اہل ایمان کی نصرت کی تھی اس کی انتہائی قدر کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیگر صحابہ کے ساتھ ان کو بھی جنت اور شہادت کی موت کی خوشخبری دی۔ سن 644 عیسوی میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد مشورہ سے آپ کو خلافت کی ذمہ داری سونپی گئی، جسے انہوں نے 644 سے 656 عیسوی تک انجام دی۔ ان کے عہد خلافت میں جمع قرآن مکمل ہوا، مسجد حرام اور مسجد نبوی کی توسیع ہوئی اور قفقاز، خراسان، کرمان، سیستان، افریقیہ اور قبرص فتح ہو کر سلطنت اسلامی میں شامل ہوئے۔ انہوں نے اسلامی ممالک کے ساحلوں کو بازنطینیوں کے حملوں سے محفوظ رکھنے کے لیے اولین مسلم بحری فوج بھی بنائی۔ شہادت کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو جنت البقیع میں سپرد رب جلیل کیا گیا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔